इस वक्त अलकादी ट्रस्ट केस की समाअत जो है वो ख़त्म हो चुकी है। सलमान सफदर साहब इस वक्त बाहर आ रहे हैं और सलमान सफदर साहब से आज का पूछेंगे। जी सलमान, आज बताइएगा सलमान सफदर साहब। बहुत पुरजोर हमने कोशिश की, दलाइल दिए कि नैब आज फिर बीमार है, तबीयत नासाज है, नैब नहीं आई। जब वो ना आए तो केस कैसे चले, मगर अपने तमाम हमने कंसर्न्स जज साहब के आगे रखे हैं। सलमान सफदर साहब, गुज़श्ता रोज़ आपने बड़े पुरुमीद थे, आपने कहा कि हाई कोर्ट से कर अच्छी खबर आएगी और खान साहब हमारे दरमियान में होंगे। तो आज अगर ये केस की समाअत हो जाती तो क्या उम्मीद थी आपको? ये अब चीज़ 16 अक्टूबर को होगी। ये रिज़ल्ट जो मैंने कहा था ये 16 अक्टूबर को मिलेगा, मगर उसका क्या फ़ायदा उस रिज़ल्ट का अगर किसी और केस में सज़ा हो गई हो। असल बात तो है कि ये सिलसिला ख़त्म होना चाहिए। अब उनको ये क्रिमिनल केसेस जो हैं ये ख़त्म होने चाहिए, काफ़ी हो गया। बहरहाल हमने अपनी भरपूर रिक्वेस्ट की है, जज साहब ने नहीं मानी। उन्होंने चेंबर से डेट अनाउंस की है 16 अक्टूबर तक। इनको मैं समझा रही हूँ कि अगर हम बात ना कर सके, हमें जाना है अडियाला। इस वक्त वहाँ पे तोशा खाना का केस है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, इस वक्त इमरान खान और बुशरा बीबी का अडियाला के अंदर तोशा खाना 2 लगा हुआ है अडियाला के अंदर ट्रायल में, और उसकी सलमान सफदर साहब कहते हैं 2 या मैक्सिमम 3 हियरिंग्स रह गई हैं, जिसके ऊपर उसके अंदर इनको सज़ा हो जाएगी। तो जो हाई कोर्ट में हो रहा है इस वक्त, आपको पता है कि 10 महीने के बाद अलकादिर के लिए आपने हमें देखा है कि कितनी दफ़ा सारे MNA, सारे MPA, सेनेटर्स, हम सारों ने आके इमरान खान और बुशरा बीबी के केस के लिए साथ दिया है, सिर्फ इसलिए कि तारीख मिल जाए। अब ये जज साहब ने 25 तारीख की डेट दी थी, और वो भी जब हम कई घंटे यहाँ गुजारते हैं डोगर साहब के वो सेक्रेटरी के कमरे में, उसके बाद जाके 25 तारीख मिली, और अब अगली तारीख उन्होंने 16 अक्टूबर की दे दी है। अब ये अगर आपका ख्याल है कि इसमें कोई इमरजेंसी नहीं है, या तो इतनी मसरूफियात हमें तो कोर्ट रूम में नहीं नज़र आ रही थी, आप कहें जी तारीख नहीं मिल रही है, कोई वजह होनी चाहिए। जब साइफर लगा हुआ था तो रोज़ बिला नागा उस दिन वो उसका केस चलता था, यहाँ पे उसकी हियरिंग हो रही थी हाई कोर्ट में, कई महीने चली लेकिन रोज़ होती थी। अब क्या वजह है कि 25 तारीख को आप अगली तारीख 3 हफ्ते के बाद दे रहे हैं या 2 हफ्ते के बाद? ये क्या वजह है कि नहीं, 3 हफ्ते के बाद आप तारीख दे रहे हैं? क्या ये इसलिए दी जा रही है कि आप चाह रहे हैं कि तोशा खाना के अंदर सज़ा हो जाए? तो लेकिन तोशा खाना की सज़ा तो जो हमें समझ आ रही है अगले 1 हफ्ते के अंदर सज़ा हो जाएगी। तो जब 1 हफ्ते में सज़ा हो जाएगी, मुझे ये नहीं समझ आई डोगर साहब ने 16 तारीख की क्यों दी, क्योंकि जब उसमें सज़ा हो जाएगी तो ये बड़ी तसल्ली से फर्स्ट वीक ऑफ अक्टूबर में अगर केस दे देते और ये तसल्ली से इसके अंदर वो बेल दे सकते थे। तो ये वाली जो स्क्रिप्ट चल रही है ये आपको भी सबको समझ आ रही है, ये जज साहब की सबकी मजबूरी है। बुशरा बीबी, इमरान खान, तोशा खाना में भी उनको मेखा में जो जज अर्जुमंद है उन्होंने केस ख़त्म कर देना चाहिए था, क्योंकि गवाह झूठा साबित हुआ है और वो सारा एविडेंस जो है वो इस चीज़ का है कि ये एक्विटल का था। लेकिन उनके पास शायद ऑर्डर लिखा हुआ है, इमरान खान कहते हैं इनके पास ऑर्डर पहले से लिखे हुए हैं। इनके लिए मुश्किल ये हो रही है कि ये जब ये ऑर्डर लिखेंगे सज़ाओं के, इन बेचारे जजेस के साथ ये इनके क्या कहते हैं स्टैम्प लग जाएगा, ये जो मर्ज़ी कर लें। जब ये आप आज नहीं कल नहीं तारीख में लिखा जाएगा कि एक्विटल की जगह एक जज ने एक उनको सज़ा सुना दी इमरान खान और बुशरा बीबी को। इसलिए हमें स्क्रिप्ट का पता है, लेकिन ये नहीं मतलब कि हम इसके लिए कोशिश नहीं करेंगे। हम एक दिन लोगों का ज़मीर जागेगा, और क्या पता हम इस उम्मीद में हैं कि ज़मीर जागे और वो ये फ़ैसला कर लें कि इनको ये इंसाफ के हकदार हैं और इनको इंसाफ मिलेगा। लेकिन हमारे पास और कोई जगह जाने की नहीं है। हम सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच गए हैं, हमने ख़त भी इमरान खान का उनको पहुंचा दिया है। जज जो चीफ जस्टिस हैं उन्होंने सलमान सफदर को कहा कि ये जो उनको सहूलियात नहीं दी जा रही जेल के अंदर, तो आप वो अटॉर्नी जनरल से सॉर्ट आउट कर लें। तो अगर सॉर्ट आउट नहीं होंगे तो फिर हम सुप्रीम कोर्ट जाके बैठ जाएंगे। तो अगर ये केस नहीं सुनेंगे फिर हम सुप्रीम कोर्ट जाके बैठ जाएंगे।
ہم آخری دروازے تک انشاءاللہ پوری محنت سے اور ہم اس کو یہ چھوڑیں گے نہیں اس بات کو کہ ہم ہمت سے ہم ان کیسز کے ساتھ چلیں گے، اور انشاءاللہ امید کرتے ہیں کہ جیسے وہ 5 باضمیر ججز ہیں جنہوں نے ضمیر کی آواز پہ رول آف لا کے لیے کھڑے ہوئے ہیں، باقی سب ججز بھی ان کے ساتھ شامل ہو جائیں گے، ان سے حوصلہ لیں گے اور انصاف کے جو ہم پاکستانی مانگ رہے ہیں ان سے انصاف، یہ ہمیں انصاف دیں گے۔ بہت مہربانی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ سب کو معلوم ہے کہ یہ ایک ڈرامہ شروع ہے اس ملک میں عمران خان صاحب کے ساتھ جو کیسوں کے حوالے سے کیا جا رہا ہے، یہ سارا پری پلانڈ ایک پلان ہے، اور وہ پلان جو ہے بنا کر جب تک ایک کیس میں سزا نہیں ہوتی ایک اور کیس کو لمبا کیا جا رہا ہے۔ اس طرح اب انہوں نے پلان وہی بنایا ہوا ہے کہ یہ اب ایک اور کیس میں بے گناہ سزا دیں گے تو پھر اس کیس کے اوپر کوئی اور کارروائی کریں گے، پھر آگے اور کیس بنائیں گے۔ تو یہ اس وقت عدلیہ آزاد بالکل نہیں ہے، عدلیہ اپنے فیصلے نہیں کر پا رہی، اور ہمیں امید ہے کہ اس کے بعد ایک سپریم کورٹ رہا ہے، وہاں پہ بھی ہم گئے ہوئے ہیں، وہاں پہ بھی ہم جائیں گے۔ ہماری جج صاحبان سے ایک گزارش ہے کہ آپ ہمیں بتا دیں قوم کو، یہ 25 کروڑ عوام ہے وہ آپ کی طرف دیکھتی ہے، آئین کے مطابق آپ نے انصاف دینا ہے، آپ بتا دیں پریشر کس کا ہے آپ کے اوپر، پھر دیکھیں قوم کیسے کھڑی ہوتی ہے آپ کے ساتھ۔ عمران خان نے حقیقی آزادی کی بات کی ہے نا، قوم کھڑی ہے اس کے ساتھ۔ تو اگر آپ اس پوزیشن پہ بیٹھ کے حق کی بات نہیں کریں گے تو ہم سب نے مرنا ہے ایک دن، آپ نے اللہ کو بھی جواب دینا ہے، جتنا بڑا منصب اتنی بڑی سزا، قرآن کی تفسیر پڑھ لیں، آپ جواب دیں اس چیز کے۔ تو میری یہ گزارش ہے کہ آپ کھل کر سامنے آئیں، دلائل کی بنیاد پر، فیکٹس کی بنیاد پر انصاف کریں۔ ہم انصاف کے لیے کھڑے ہیں، پوری قوم آپ کی طرف دیکھ رہی ہے، اور یہ جو فیصلے عمران خان کے ہیں پاکستان کی تقدیر کے فیصلے ہیں کہ پاکستان میں آگے کیا ہونا ہے، کیا پاکستان میں آگے رول آف لا ہوگا، جمہوریت ہوگی، ہیومن رائٹس ہوں گے، انسانوں کے حقوق ہوں گے، حقیقی آزادی ہوگی۔ تو اگر آپ یہ سٹینڈ نہیں لیتے تو یہ 25 کروڑ عوام کی جو نمائندگی آپ کر رہے ہیں آئین کے مطابق انصاف دینے کی، آپ اس کے اندر ناکام ہو رہے ہیں، اور اس کا جواب عوام آپ سے یہاں بھی مانگ رہی ہے، اور اس جہان اللہ بھی آپ سے اس کا صرف جواب نہیں مانگے گا۔ اللہ جتنا بڑا منصب دیتا ہے، ذمہ داری دیتا ہے، اسی طرح سوال کرے گا اور سزا دے گا، یہ ہمارا ایمان ہے۔ تو ہماری یہ گزارش ہے کہ یہ نظام جس طرح یہ چلا رہے ہیں ایسے نظام نہیں چلتے، ایسے نظام نہیں چلتے۔ عمران خان حق پہ کھڑا ہے، قوم اس کے ساتھ ہے، اور اس کی ایک برداشت ہے جو وہ کر رہا ہے، لیکن اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے نا کہ آپ بالکل ہی تمام کے تمام ادارے بالکل مفلوج کر دیں آپ۔ تو انشاءاللہ ہمارا اپنا جو ایک مقصد ہے، ایک تحریک ہے، وہ شروع ہے، محنت لگی ہوئی ہے، اور جب تک عمران خان کا جو مقصد ہے، ہمارا مقصد ہے، ہمارے بچوں کی جنگ وہ لڑ رہا ہے، اس قوم کی جنگ وہ لڑ رہا ہے، جب تک انشاءاللہ وہ مقصد حاصل نہیں ہوگا انشاءاللہ ہم اسی طرح انشاءاللہ ہر دروازے پہ اور اپنا ہر آئینی حق کے مطابق اپنا انشاءاللہ تحریک کو جاری رکھیں گے۔